अस्सलाम वालेकुम। जुल्म की इंतहा हो गई। बिजली बिलों का ऐसा फार्मूला जिसने गरीब आदमी का चूल्हा ठंडा कर दिया। बिजली बिलों की तकसीम और यूनिट्स का ऐसा फार्मूला जिसने छोटे सार्फिन के ऊपर बिजली के बम गिरा दिए। बिजली बिलों का ऐसा फार्मूला ना इकराम जिसने ऐसे सार्फिन जिनके घरों के अंदर सिर्फ गर्मियों के सीज़न के अंदर 2 पंखे, एक फ्रिज और एक पंप होता है, उनके घर का बजट जो है वो तहस नहस करके रख दिया है। बिजली बिलों का ऐसा फार्मूला जिसने तबाह कर दिया है आम गरीब कंज्यूमर की ज़िंदगी को, और ऐसा नाइकराम फार्मूला जिसने जो है बिजली बिलों के ऊपर बड़ा झटका ना सिर्फ लगाया है बल्कि IPP के साथ किए गए मुआहदों के ऊपर जो वो आवाज़ें उठने लगी हैं। वो फार्मूला क्या है, आज हम नाइकराम इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे जो है वो एक आम कंज्यूमर की ज़िंदगी को जो है वो तहस नहस किया गया है, उसके घर के बजट को जो है वो तहस नहस किया गया है। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली दफ़ा वीडियोस देख रहे हैं तो आपने हमारे चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करना है और चलते चलते वीडियो को लाइक करें और इसकी रीच को बढ़ाना है ताकि अरबाब अख्तियार तक ये आवाज़ पहुंच सके कि कैसे जब एक आम पाकिस्तानी बिजली बिलों का सताया हुआ है, सिर्फ एक यूनिट की वजह से उसके घर के पूरा निज़ाम, पूरा बजट जो है वो डिस्टर्ब होता है। तो उसके लिए आपने, अगर आप भी इस मुहिम का हिस्सा हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि इसके ऊपर नज़र षानी हो, तो आपने भी कमेंट सेक्शन के अंदर जो है वो यस लाजम लिखना है। नाइकराम, आपको पता है कि 200 यूनिट तक के जो सार्फिन होते हैं उन्हें प्रोटेक्टेड सार्फिन कहा जाता है, जिन्हें बिजली बिलों के अंदर जो है वो खुसूसी राहत दी जाती है। जैसे ही उनका यूनिट जब वो 200 से ऊपर चला जाता है तो नॉन प्रोटेक्टेड की कैटेगरी के अंदर चले जाते हैं। आपको ये भी मालूम होगा कि 200 यूनिट या 100 यूनिट तक के जो सार्फिन होते हैं उनका बिजली का बिल जो है वो 11 रुपये, 16 रुपये, 22 रुपये, 34 रुपये इस तरह पर यूनिट होती है। उन्हें हुकूमत जो है वो सब्सिडी देती है बिजली बिलों के अंदर। लेकिन जैसे ही वो यूनिट जो है वो 200 की हद क्रॉस करता है, वो एक यूनिट ऊपर होता है, वही बिल जो है वही यूनिट जब वो 50 रुपये, 60 रुपये उसकी जब वो कीमत चली जाती है। 2 ज़रब 2 4 बनता है। ये फार्मूला समझ लगता है 2 ज़रब 2 4, 2 ज़रब 3 6 बन गया। इसी तरह नाइकराम बिजली बिलों का ये फार्मूला कि 200 से एक यूनिट ऊपर हो वही बिल जो कि 2200 रुपया आ रहा है, एक यूनिट ज़्यादा होने से वही बिल जो वो 10 साढ़े 10 हज़ार रुपये आ जाता है। ये कौन सा फार्मूला है? ये ऐसा फार्मूला है जिसे हर पाकिस्तानी ने ढूंढने की कोशिश की है, इसके ऊपर काम किया है, लेकिन ये समझ नहीं आया। IPP के साथ ऐसे मुआहदे किए गए हैं जो कि आपको पता है कि पब्लिक की नहीं है। गुज़िश्ता दिनों आपको पता है कि इसके ऊपर जब वो काफ़ी एक सियासी मजहबी जमात की तरफ से एहतजाज भी हुआ था कि IPP के साथ जो मुआहदे हैं उसका असर नौ जो है वो जायज़ा लिया जाना चाहिए। तो ये जो फार्मूला है कि 200 यूनिट से आप देखें, एक तो आप कैटेगरी के अंदर आ रहे हैं, चले समझ लग रही है कि यार आपको 20 रुपये का यूनिट पड़ रहा है, 25 रुपये का यूनिट पड़ रहा है। तो जैसे ही आप 200 की हद क्रॉस करते हैं आपकी यूनिट जो है वो 30 रुपये का हो जाएगा, या एक यूनिट ज़्यादा है वो 50 रुपये का भी लगाएं आप, तो एक यूनिट जो है वो 50 रुपये का ज़्यादा हो गया, वो एक यूनिट जो है वो 8 साढ़े 8 हज़ार रुपये में पड़ रहा है। तो इसके ऊपर जो गरीब आदमी के घर का बजट जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिसने अपने बच्चों की फीसें देनी होती है, अपने घर के दीगर अखराजात जब पूरे करने होते हैं, उसको पता होता है कि ये इतनी मेरी महीने की आमदन है, इसके अंदर मेरा बिजली का बिल जो है वो 2200 आ जाएगा। तो जैसे ही अगर उस गरीब आदमी का यूनिट जो है वो 200 की हद क्रॉस करता है तो आप उन्हें जो है एक बड़ा झटका जो है वो लगाते हैं, एक ऐसा झटका लगाते हैं जिससे उसके जो तोंबों जो है वो घूम जाते हैं। तो नाइकराम, इसके ऊपर जो है वो IPP को, नेपरा को और हुकूमत का जो गौर करना चाहिए कि ये जो फार्मूला है इसका असर नो जायज़ा लिया जाना चाहिए, इसे जो है वो चेंज किया जाना चाहिए। इतना बड़ा जो गरीब आदमी के ऊपर जो है वो बोझ नहीं डालना चाहिए इतना ज़्यादा। तो अगर आप इस चीज़ के महती हैं कि ये फार्मूला चेंज होना चाहिए, इसको ख़त्म होना चाहिए, गरीब आदमी को सहूलत मिलनी चाहिए, तो आपने कमेंट सेक्शन के अंदर जो यस लिखना है। अगर आपके पास जब
کوئی دوسری آ رہا ہو تو وہ آپ نے وہ بھی کمنٹ سیکشن کے اندر جو ہے وہ لازمی درج کرنی ہے۔ میں کہہ رہا پاکستانی جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت بھی بجلی بڑے پیمانے کے اوپر جو جنریٹ کر سکتے ہیں۔ حکومت کو آئی پی پیز کا محتاج ہونے کی ضرورت نہیں رہتی اگر یہ سولر صارفین کی جو ہے وہ حوصلہ افزائی کرتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ 3-4 سال کے اندر جب پاکستان کے اندر بڑے پیمانے کے اوپر جو ہے وہ سولر سسٹم جو انسٹال ہوئے ہیں، لوگ اپنے پیسوں سے بجلی جنریٹ کر کے نیشنل گرڈ کے اندر جو ہے وہ شامل کر رہے ہیں گرین میٹرز کے ذریعے۔ تو ایسے صارفین کے جو وہ حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ سولر سے بجلی جنریٹ کر کے نیٹ میٹرنگ کے ذریعے جو نیشنل گرڈ کے اندر جو بجلی شامل کریں تاکہ بجلی کی قیمتیں سستی ہوں، لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو، آئی پی پیز کے جو بوجھ ہے ان کے آئے روز ان کے جو مطالبات ہوتے ہیں، ان کا جو سرکولر ڈیتھ ہوتا ہے، اپنا جو گردشی قرضہ ہوتا ہے اس کے اندر جو ہے وہ کمی آ سکے۔ اسی طرح نائب کرام جو حکومت پاکستان ہے اس کو جو ہے وہ پانی سے جنریٹ ہونے والی جو بجلی ہے، پن بجلی کے منصوبے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ لگانے چاہیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پانی سے پیدا ہونے والی بجلی جو ہے وہ عام جو ڈیزل ہوتا ہے یا پیٹرول ہوتا ہے، فرنس آئل ہوتا ہے یا گیس سے جو بجلی جنریٹ کی جاتی ہے اس کی نسبت جو ہے وہ سستی پڑتی ہے۔ تو ایسے منصوبے جو ہے وہ لگائے جانے چاہیے اور سولر صارفین کی جو ہے وہ حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی رائے ہو تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر جو ہے وہ لازمی بتا سکتے ہیں۔ لیکن ہمارا آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر گزشتہ دنوں جو ہے وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایسے صارفین جن کے یونٹس کا استعمال جو ہے وہ 200 سے 1 یونٹ اوپر ہوتا ہے یا چند یونٹ اوپر جو ہو جاتے ہیں تو ان کو بجلی بلوں کے اندر بڑا جھٹکا جو ہے وہ لگتا ہے۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر کافی جو ہے وہ ڈبیٹ ہو رہی تھی، تو ہم نے بھی اپنے پلیٹ فارم سے یہ آواز جو ہے یہ 200 یونٹ تک کے جو صارفین ہیں جو کہ چھوٹے صارفین ہوتے ہیں ان کی آواز جو ہے وہ اٹھانے کی کوشش کی ہے۔ آپ نے بھی اس آواز کا حصہ بننا ہے، اس آواز کو توانا کرنا ہے تاکہ ارباب اختیار تک یہ آواز پہنچ سکے کہ چھوٹے صارفین کے ساتھ یہ ہونے والا جو ظلم ہے اس کو بند ہونا چاہیے۔ ان کے بجلی بلوں کے اندر جو بڑا جھٹکا لگتا ہے، اگر ان کے پاس اتنی گنجائش ہوتی تو وہ دوسرا بجلی کا میٹر نہ لگوا لیتے، تو دوسری طرف آپ دوسرا بجلی کا میٹر اتارنے کی مہم بھی جو ہے وہ چلا رہے ہیں کہ ایک گھر میں اگر ایک سے زیادہ بجلی کے میٹر پائے گے تو دوسرا میٹر جو اتار لیا جائے گا۔ اگر آپ نے ایسا ہی کرنا ہے تو کم از کم جن کے پاس ایک بجلی کا میٹر لگا ہوا ہے ان کو تو کم از کم سہولتیں دے دیں، ان کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے اس کا جو خاتمہ ہونا چاہیے۔ ایک ایسا فارمولہ طے ہونا چاہیے کہ جس سے جو ہے بجلی کے جو صارفین ہیں انہیں پتہ ہو کہ یار اگر ہمارا یونٹ 200 سے اوپر بھی چلے گیا تو ہمارے بجلی بل کے اندر اتنا صرف اضافہ ہوگا، نہ کہ وہ بڑا جھٹکے کی صورت کے اندر جو ہے وہ انہیں لگے۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ نیپرا کو اور دیگر جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو جو ہے وہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء ضرور دیجیے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم۔